ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के तारीखी, इल्मी व अदबी शहर देवबंद में, जहां 22 सितंबर 2019 को श्रीकांत वर्मा ट्रस्ट ने मरहूम श्रीकांत वर्मा साबिक कांग्रेसी लीडर के 88वें यौम पैदाइश के मौके पर एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरे का इनकाद किया। मेहमानाने खुसूसी रहे जनाब अभिषेक वर्मा साहब और मोहतरमा एनका वर्मा साहिबा। मुशायरे की सदारत मशहूर नाज़िम मुशायरा व शायर जनाब डॉक्टर कलीम कैसर साहब ने फरमाई और मुशायरे के कन्वीनर रहे अदब नवाज नौजवान डॉक्टर मोहम्मद जुबैर अंसारी साहब, जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं ऑल इंडिया मोमिन कॉन्फ्रेंस यूथ के। आइए मैं अपनी फहरिस्त की तरतीब में थोड़ा सा उलटफेर कर रहा हूँ। एक शायर जिसे मुशायरे के आखिरी हिस्से में अपना कलाम पेश करना था, उन्हें मुशायरे की जरूरत के तहत अब इस वक्त मैं आवाज देने जा रहा हूँ। मैं नाम पुकारूंगा, आप चौंक उठेंगे कि मुजफ्फरनगर से आने वाले इस मेहमान शायर को, जिसे पूरी उर्दू दुनिया बहुत मोहब्बतों के साथ सुनती है, और जनाब खुर्शीद हैदर मुजफ्फरनगरी का कलाम किसी भी मुशायरे की कामयाबी की जमानत और दलील माना जाता है। आज देवबंद के जश्न आजादी के इस तारीख साज मुशायरे में मैं जनाब खुर्शीद हैदर को आवाज दे रहा हूँ। तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। भाई शुक्रिया, शुक्रिया बहुत। नदीम फर्रुख भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त पे आवाज़ दी। मैं आपका तहे दिल से मुतशक्किर हूँ। डॉक्टर साहब इजाज़त है? बच्चे मुलाहिज़ा फरमाएं दोस्तों, मैं अपने शेरी सफ़र का आगाज़ करता हूँ बग़ैर किसी तमहीद के। मुलाहिज़ा करें हज़रात कि थोड़ी सी इधर, थोड़ा सा थोड़ी वो इधर हवा नहीं आ रही, थोड़ा सा भैया। मुलाहिज़ा फरमाएं दोस्तों के ज़माने को तुम्हारी ये अदा अच्छी नहीं लगती। जहाज इधर, अरे खड़े ही होना है तो फिर नीचे जाके खड़े हो। जमाने को खड़े भी हो जाओगे। तुम्हारी ये अदा अच्छी नहीं लगती जी, मुसलसल अब खताओं पर खता अच्छी नहीं लगती। कहीं ऐसा ना हो कोई बगावत पर उतर आए। वाह, आप पहुंचेंगे शेर तक। कहीं ऐसा ना हो कोई बगावत पर उतर आए। किसी से बेरुखी हद सिवा अच्छी नहीं। वाह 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 वाह। कहीं ऐसा ना हो कोई बगावत पर उतर आए। किसी से बेरुखी हद से सिवा अच्छी नहीं लगती। बहुत शुक्रिया। और मुलाहिज़ा फरमाएं, खास तौर से हाजिर करता हूँ, आज एक दोस्त मेरे साथ आए जिन्होंने मुझे मुज़महिल कर दिया। मैं नाम नहीं लूँगा इस वक्त वरना बेअदबी होगी। असद भाई, किसी से बेरुखी हद से सिवा अच्छी नहीं लगती। मुलाहिज़ा फरमाएं दोस्तों के चेहरा, लिबास और न गुफ्तार देखकर, चेहरा, लिबास और न गुफ्तार देखकर मैं दोस्ती बढ़ाता हूँ किरदार देखकर। क्या सुन के बताएं दोस्तों कि मैं दोस्ती बढ़ाता हूँ किरदार देखकर। वो संग दिल चला गए फूलों पे गोलियां, दुनिया का दिल लरस गया अखबार देखकर। दुनिया का दिल लरस गया अखबार देखकर। मुलाहिज़ा फरमाए दोस्तों, एक शेर पेश करता हूँ गजल के हवाले से, जहाँ जहाँ हज़रत तशरीफ फरमाए। काफिये की खास तौर से दाद चाहता हूँ डॉक्टर साहब के चेहरा, लिबास और न गुफ्तार देखकर मैं दोस्ती बढ़ाता हूँ किरदार देखकर। नदीम भाई, मुमकिन नहीं है पाना किसी चीज का अगर, मुमकिन नहीं है पाना किसी चीज का अगर, क्यों अपने सर गुनाह लें बेकार देखकर। वाह वाह, नहीं सुन के बताइएगा। मुमकिन नहीं है पाना किसी चीज का अगर, क्यों अपने सर गुनाह लें बेकार देख, क्यों अपने सर गुनाह लें बेकार देखकर। और मुलाहिज़ा फरमाएं कि तुमने जिसे पुकारा होगा, तुमने जिसे पुकारा होगा तीर उसी ने मारा होगा। वाह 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 वाह। तुमने जिसे पुकारा होगा तीर उसी ने मारा होगा। कभी कभी कम लफ्जों में भी अच्छी बात कही जा सकती है। मुलाहिज़ा फरमाएं कि तुमने जिसे पुकारा होगा तीर उसी ने मारा होगा। प्यार की जब तारीख लिखोगे, प्यार की जब तारीख लिखोगे पहला नाम हमारा होगा। प्यार की जब तारीख लिखोगे पहला
پہلا نام ہمارا ہوگا، پہلا نام ہمارا ہوگا. بہت شکریہ. دل کی دھڑکن تیز ہوئی ہے، اس نے روپ نکھارا ہوگا. اب غزل کے شعر بچے نہیں سنیں گے تو اور کون سنے گا؟ آپ سے بہتر داد کوئی نہیں دے سکتا. ملاحظہ فرمائیں، یہ شعر بھی حاضر کرتا ہوں کہ نہ تو ماضی تھا سلیقے کا، نہ حال اچھا ہے. ایک مصرع پڑھ دوں بھائی ندیم بھائی؟ سسٹم کے خلاف تو لڑا جا سکتا ہے. ارے نہیں، سسٹم کے خلاف نہیں، آپ کسی کے بھی خلاف پڑھ سکتے. اجازت چاہتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں کہ نہ تو ماضی تھا سلیقے کا، نہ حال اچھا ہے. اچھے دن آئیں گے کیسے، یہ سوال اچھا ہے. واہ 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 واہ. دیکھو یہاں تو داد بنتی ہے. اچھے دن آئیں گے کیسے، یہ سوال اچھا ہے. میں شاعری پڑھتا ہوں اور آپ انشاءاللہ شاعری تک پہنچیں گے. بہت معتبر سماعت ہے. میں ترنم سے غزل پڑھتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں، ابھی 3 شعر کی اجازت چاہتا ہوں، اس کے بعد ترنم سے غزل چھیڑتا ہوں. کہ نہ تو ماضی تھا سلیقے کا، نہ حال اچھا ہے. اچھے دن آئیں گے کیسے، یہ سوال اچھا ہے. جال تو خوب شکاری نے بچھائے ہیں، مگر جس میں پھنس جائے پرندہ وہی جال اچھا ہے. واہ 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 واہ. جال تو خوب شکاری نے بچھائے ہیں، مگر جس میں پھنس جائے پرندہ وہی جال اچھا ہے. ایک مدت ہوئی ہونٹوں پہ ہنسی آئے ہوئے، ایک مدت ہوئی ہونٹوں پہ ہنسی آئے ہوئے. کون کہتا ہے کہ بیمار کا حال اچھا ہے، کون کہتا ہے کہ بیمار کا حال اچھا ہے. بیٹا بیٹا ایک وقت کی روٹی نہیں دیتا، پھر بھی ماں یہی کہتی ہے سب سے میرا لال اچھا ہے. ماں یہی کہتی ہے سب سے میرا لال اچھا ہے. ماں یہی کہتی ہے سب سے میرا لال اچھا ہے. لیجئے غزل ترنم سے چھیڑتا ہوں، شاید آپ تک پہنچی ہو. بھائی ڈاکٹر زبیر انصاری کو خاص طور سے مبارکباد. اور یہ شری کانت ورما ٹرسٹ جس کے بہرحال بینر تلے یہ مشاعرہ ہے، ان کو بھی ڈھیر ساری مبارکباد کہ انہوں نے یہ اردو ہندی کا ایک ملا جلا ایک پروگرام کرایا. ملاحظہ فرمائے، حاضر کرتا ہوں. اداکاری ہے فنکاری نہیں ہے، اداکاری ہے فنکاری نہیں ہے. اداکاری ہے فنکاری نہیں ہے. اگر لہجے میں خودداری نہیں ہے، اگر لہجے میں خودداری نہیں ہے. اور یہ مطلب ملاحظہ فرمائے حضرت جہاں جہاں تشریف فرما ہے، ملاحظہ فرمائے اگر لہجے میں خودداری نہیں ہے، یہاں تیری زمینداری نہیں ہے. یہ دل میرا ہے سرکاری نہیں ہے، یہ دل میرا ہے. شکریہ چوکس صاحب، بہت شکریہ. وجاہت صاحب بہت شکریہ، بہت شکریہ. اپنے عزیز ہیں، ہاں کہہ تو صحیح رہے. بالکل ملاحظہ فرما. چلیے پہلے پڑھ دو پھر اس کے بعد انشاءاللہ. یہاں تیری زمینداری نہیں ہے، یہ دل میرا ہے سرکاری نہیں ہے. جسے چاہا اسی کو چاہتا ہوں، جسے چاہا اسی کو چاہتا ہوں، جسے چاہا اسی کو چاہتا ہوں. میرا کردار بازاری نہیں ہے، میرا کردار بازاری نہیں ہے. اب یہ 2 شعر میں حاضر کرتا ہوں. بہت شکریہ. جسے چاہا اسی کو چاہتا ہوں، جسے چاہا اسی کو چاہتا ہوں. میرا کردار بازاری نہیں ہے. ادھر تلوار سینقل ہو رہی ہے، ادھر کوئی بھی تیاری نہیں ہے، ادھر کوئی بھی تیاری نہیں ہے. بہت شکریہ. میں سمجھ رہا ہوں بہت خاص طور سے یہ چونکہ شاید غزل میں پڑھ چکا یہاں، لیکن متعدد ایسے چہرے میرے سامنے ہیں جو شاید پہلی مرتبہ اس غزل کو سن رہے ہیں. ادھر سے آواز بھی آئی. لیجئے میں 2 شعر پڑھ کے غزل بدلتا ہوں. بہت شکریہ. کہ ادھر تلوار سینقل ہو رہی ہے، ادھر کوئی بھی تیاری نہیں ہے. میرے اجداد کی تاریخ پڑھ لو،
कभी हारी नहीं है, कोई बाजी कभी हारी नहीं है। बहुत शुक्रिया आपने पजीराई की इन अशार की। कुछ शेर पढ़ के छेड़ता हूँ कि इफरात ज़र तो मेरा मुक़द्दर नहीं रहा। सुन के बताएं दोस्तों, इफरात ज़र तो मेरा मुक़द्दर नहीं रहा, लेकिन मैं अपनी वजह से घटकर नहीं रहा। वाह वाह वाह। लेकिन मैं अपनी वजह से घटकर नहीं रहा। शहजाद मियाँ सुनिए, डॉक्टर साहब खास तौर से हाजिर करता हूँ कि इफरात ज़र तो मेरा मुक़द्दर नहीं रहा, लेकिन मैं अपनी वजह से घटकर नहीं रहा। ये कौल तो बजा कि सिकंदर नहीं रहा, ये कौल तो बजा कि सिकंदर नहीं रहा, लेकिन कभी मैं सर को झुकाकर नहीं रहा, लेकिन कभी मैं सर को झुकाकर नहीं रहा। लेने गया था सर जो बगावत के जोर पर, वो लौट कर तो आया मगर सर नहीं रहा। वाह वाह। लेने गया था सर जो बगावत के जोर पर, वो लौट कर तो आया मगर सर नहीं रहा। डॉक्टर साहब, वो लौट कर तो आया मगर सर नहीं रहा। एक झोंपड़ी बची थी वो सैलाब ले गया। क्या कहना? एक झोंपड़ी बची थी वो सैलाब ले गया। अब हो न हो फसाद कोई डर नहीं रहा। वाह वाह वाह। अब हो न हो फसाद कोई डर नहीं रहा। ये मर्तबा भी सिर्फ हमारे ही नाम था। क्या कहना? नेज़े पे हमसे पहले कोई सर नहीं रहा। वाह वाह वाह। नेज़े पे हमसे पहले कोई सर नहीं रहा। वाह वाह वाह। यार वो गजल पढ़ दो यार, वो गजल पढ़ दीजिए। आपने जिस गजल की फरमाइश की है, उस गजल के लिए मैं खुर्शीद हैदर साहब से गुजारिश कर रहा हूँ, आपको मेरा साथ देना चाहिए। एक बार मेरे साथ, मेरी आवाज के साथ अपनी तालियों की गूंज शामिल कीजिए, ताकि खुर्शीद हैदर साहब आपकी पसंदीदा गजल आपकी खिदमत में पेश करें। मुलाहिजा फरमाए दोस्तों। यार बैठ जाओ। सुनिए, आओ बच्चों। महरो मुरव्वत प्यार वफा का बदला वो अनमोल दिया। सुनिए, बहुत शुक्रिया मियाँ। अरे बिलाल, मुलाहिजा फरमाए दोस्तों। महरो मुरव्वत प्यार वफा का बदला वो अनमोल दिया। देखिए, शायरी इशारे के नाव का नाम है, और आप वो शख्सियतें हैं जहाँ शायरी सुना के फख्र महसूस होता है कि हमने देवबंद में शायरी सुनाई है। बहुत शुक्रिया दोस्तों, मुलाहिजा फरमाए। कोई बात नहीं, जहाँ जिसको जगह जहाँ मिल जाए बेहतर है। जगह कम पड़ गई, सामाइन ज्यादा है, इसलिए बानी मुशायरा को मजीद मुबारकबाद। हमारे दोस्त उल्फत बटालवी, मुलाहिजा फरमाए कि महरो मुरव्वत प्यार वफा का बदला वो अनमोल दिया। ज़हनों को नफरत का तोहफा हाथों को कशकोल दिया। ज़हनों को नफरत का तोहफा हाथों को कशकोल दिया। ज़हनों को नफरत का तोहफा हाथों को कशकोल दिया। प्यार मोहब्बत बुग़्ज़ व दावत के भी तौर तरीके हैं। तो सुन के बताएंगे, शेर हाजिर करता हूँ खास तौर से कि प्यार मोहब्बत बुग़्ज़ व दावत के भी तौर तरीके हैं। ये तो कोई बात नहीं जो मुंह में आया बोल दिया। ये तो कोई बात नहीं जो मुंह में आया बोल दिया। भारत की मिट्टी से मेरा माँ बेटे का रिश्ता है। वाह वाह वाह। भारत की मिट्टी से मेरा माँ बेटे का रिश्ता है। इसकी जानिब तीर चला तो सीना मैंने खोल दिया। इसकी जानिब तीर
تیر چلا تو سینہ میں نے کھول دیا. شعر حاضر کرتا ہوں دوستو کہ اس کی جانب تیر چلا تو سینہ میں نے کھول دیا. ہمارے جو مہمان ہیں خاص طور سے محترم شعر سنیے, خاص طور سے آپ کی نظر کرتا ہوں کہ اس کی جانب تیر چلا تو سینہ میں نے کھول دیا. مندر مسجد کے جھگڑے میں تم نے کمایا نام مگر, کیا کہنا, مندر مسجد کے جھگڑے میں تم نے کمایا نام مگر, آنے والی نسلوں کے تو زہر رگوں میں گھول دیا. آنے والی نسلوں کے تو زہر رگوں میں گھول دیا. آنے والی نسلوں کے تو زہر رگوں میں گھول دیا. واہ واہ, بہت شکریہ. حضرات گرامی, جناب خورشید حیدر مظفر نگری اب آپ کی خدمت میں اپنا کلام پیش کر کے رخصت ہوئے. آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں. یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں وقت میڈیا, لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے, کوی سمیلن, نعتیہ مشاعرے, جلسے, کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے. کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286.